Story time. अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल स्टोरी टाइम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और जहां होंगे खुश होंगे। तो आज की जो स्टोरी है वो है एक कॉलेज की स्टूडेंट सायरा की, जिसे अपनी पढ़ाई के सिलसिले में हॉस्टल शिफ्ट होना पड़ा और कैसे हॉस्टल की वो पहली रात उस पर कहर बनकर टूटी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली ऐसी तमाम हॉरर स्टोरीज आप तक बआसानी पहुंच सकें। आज जो बात मैं आपको बताने जा रही हूं, ये सुनकर आप इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेंगे, लेकिन ये मेरी लाइफ का एक ऐसा हॉन्टेड एक्सपीरियंस है जिसने मेरी ज़िंदगी को पूरा बदल कर रख दिया था। मेरा हॉस्टल में पहला दिन। ये बात आज से तकरीबन कोई 2 साल पहले की है, जब मुझे अपनी पढ़ाई के सिलसिले में हॉस्टल शिफ्ट होना पड़ा था, क्योंकि मेरा कॉलेज मेरे घर से बहुत दूर था। मेरी रूम पार्टनर का नाम महविश था। महविश बहुत बड़े घर की लड़की थी, इसलिए उसमें गुरूर भी बहुत था। उसने मुझे अपने नाम के अलावा कुछ नहीं बताया था और मैंने भी ज़्यादा जानने की कोशिश नहीं की। तकरीबन रात के 11 बज चुके थे। महविश हेडफोन पर शायद कोई इंग्लिश सॉन्ग्स लगा कर सुन रही थी, क्योंकि वो बार बार अपने मुंह से इंग्लिश सॉन्ग्स की कोई लाइन गुनगुनाती रहती। मेरी ज़िंदगी में हॉस्टल का नया नया एक्सपीरियंस था, इसलिए मुझ पर डर और बेचैनी की कैफियत थी। मैंने दिल बहलाने के लिए बुक निकाल कर पढ़ना शुरू कर दी। बुक पढ़ते पढ़ते पता नहीं मुझे कब नींद आ गई और मैं नींद की गहरी वादियों में खो गई कि अचानक कांच का ग्लास टूटने की आवाज़ से मेरी आंख खुल गई। मैंने महविश को देखा तो वो बहुत सुकून की नींद से सोई हुई थी। मैंने अपना वहम समझकर इस चीज़ को इग्नोर किया और फिर वापस सो गई। तकरीबन कुछ 5 मिनट के बाद फिर से एक और ग्लास टूटने की आवाज़ आई और मैं घबरा कर उठ गई। महविश ने दूसरी तरफ करवट ली हुई थी, इसलिए मुझे उसका चेहरा बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा था। मैं समझ गई कि शायद वो मुझे डराने के लिए ये सब कर रही थी। मैंने उसे अपने बेड पर लेटे लेटे ही आवाज़ दी कि महविश, मुझे पता है तुम ये सब मुझे डराने के लिए कर रही हो, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। मुझे इस बात का अंदाज़ा था कि हॉस्टल में मेरे साथ ये सब होगा, क्योंकि अक्सर मेरी दोस्तों के साथ भी हॉस्टल्स में ऐसे मजाक होते रहते थे। मैंने सोचा कि मैं जानबूझकर आंखें बंद कर लेती हूँ और अब जैसे ही ग्लास टूटने की आवाज़ आएगी मैं महविश को रंगे हाथों पकड़ लूँगी। उसके तकरीबन 10 मिनट बाद फिर आवाज़ आई तो अचानक से मैंने अपनी आंखें खोली और महविश को देखा तो वो उसी तरह सोई हुई थी। मैं समझ गई कि ये महविश नहीं है, बल्कि मामला कोई और ही है। मैं हिम्मत करके खड़ी हुई और कमरे में टूटे हुए ग्लास ढूंढने लगी, लेकिन हैरत की बात यह है कि मुझे एक भी ग्लास नहीं मिला। मेरी खौफ और परेशानी बढ़ती जा रही थी। मैं ग्लास ढूंढते ढूंढते जैसे ही कमरे में मौजूद आईने के करीब पहुंची तो फिर एक ग्लास टूटने की आवाज़ ने मुझे खौफ से लर्ज़ा कर दिया। वो आवाज़ें आईने के अंदर से आ रही थी। मैं फ़ौरन ही महविश की तरफ भागी और उसे उठाने की कोशिश की। जैसे ही मैंने उसे पलटा तो जो देखकर मेरा रंग खौफ से सफ़ेद होने लगा। वो मुर्दा हालत में मेरे सामने पड़ी थी और उसका चेहरा खून से लथपथ था। मेरी तो बस रूह परवास करने ही वाली थी कि मैंने बड़ी मुश्किल से अपने आप को संभाला और कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर भागी। जैसे ही मैं बाहर निकली तो देखा कि एक नकाबपोश औरत बड़ा सा खंजर लिए मेरे सामने खड़ी है और वो मेरा नाम पुकार रही है कि अगले ही लम्हे अचानक से मंजर बदल जाता है और महविश मुझे जगा रही होती है कि सायरा उठ जाओ, क्लास का टाइम हो रहा है, सिर्फ 10 मिनट रह गए हैं, जल्दी उठो। अचानक से मेरी आंख खुली। महविश को सामने देखकर मैंने सुकून का सांस लिया
اور اس کو گلے لگا کر زور زور سے رونے لگی۔ پھر میں نے مہوش کو اپنا سارا خواب سنایا، اپنا سارا معاملہ بتایا۔ اس کے بعد وہ مجھ پر ہنسنے لگی، لیکن میں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ یہ دن میرا ہاسٹل میں آخری دن ہوگا۔ میں نے جیسے ہی بیڈ سے نیچے قدم رکھا تو ایک بہت نوکیلی سی چیز میرے پاؤں پہ چبھی۔ میری اچانک سے چیخ نکل گئی۔ میں نے نیچے دیکھا تو 2 کانچ کے گلاس میرے بیڈ کے بالکل ساتھ ہی ٹوٹے ہوئے پڑے تھے۔ میری تو جیسے جان ہی نکلنے والی ہو۔ میں سوچ میں پڑ گئی کہ اگر وہ خواب تھا تو یہ ٹوٹے ہوئے گلاس میرے بیڈ کے پاس کیوں ہیں؟ خیر، کالج سے فارغ ہونے کے بعد میں نے اپنے گھر والوں کو کال کی اور انہیں یہ سارا معاملہ بتایا، لیکن سب نے یہی کہا کہ تم ہارر موویز بہت شوق سے دیکھتی ہو نا، اسی لیے تمہیں ایسے خواب آتے ہیں۔ رات کو آیت الکرسی پڑھ کر سویا کرو، پھر ایسے خواب تمہیں تنگ نہیں کریں گے۔ اور انہوں نے یہی کہا کہ تمہارے پیپرز بہت قریب ہیں، ابھی فی الحال تم ان کے بارے میں سوچو۔ دن کا سورج ڈھلا تو رات سر پہ آ پڑی۔ اس بار میں نے مہوش کو شیشے والی سائڈ پر سونے کو کہا اور میں دوسری سائڈ پر سو گئی۔ وہی سب سوچتے سوچتے پھر سے میری آنکھ لگ گئی کہ اچانک پھر سے ایک کانچ کا گلاس ٹوٹنے کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ میری خوف سے آنکھ کھلی تو میری نظر اچانک گھڑی پر پڑی۔ جب گھڑی کی طرف دیکھا تو رات کے 12 بج رہے تھے۔ یہ ٹھیک وہی ٹائم تھا جس ٹائم کل رات گلاس ٹوٹنے سے میری آنکھ کھلی تھی۔ میری حالت خراب ہونے لگی۔ میں نے اپنے آپ کو چٹکیاں کاٹی کہ اگر میں خواب دیکھ رہی ہوں تو میری آنکھ کھل جائے، لیکن ایسا کچھ نہ ہوا۔ وہ آواز پھر اسی آئینے میں سے آ رہی تھی۔ میں ڈرتے ڈرتے اس آئینے کے قریب گئی تو دیکھا کہ ایک لڑکی جس کا گلا کٹا ہوا تھا اور وہ خون سے لت پت تھی، وہ میری طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ یہ دیکھ کر میری چیخیں نکل آئی، جس کی وجہ سے مہوش کی بھی آنکھ کھل گئی۔ مجھے آئینے کے سامنے کھڑا چیختا دیکھ کر وہ بھاگتی ہوئی میری طرف آئی کہ اچانک سے اس آئینے سے نکلتا ہوا ایک ہاتھ مہوش کی طرف بڑھا اور اس نے مہوش کی گردن کو دبوچ لیا۔ یہ سب دیکھ کر مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب ہمارے ساتھ سچ میں ہو رہا ہے۔ میں نے آیت الکرسی کا ورد کیا اور 10ویں بار آیت الکرسی مکمل کرنے کے بعد میں نے اس آئینے میں پھونک دیا، جس کے بعد وہ سایہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ پھر ہم دونوں فوراً اس روم سے بھاگے اور نچلے فلور میں ہماری کچھ فرینڈز کے روم میں چلے گئے۔ وہ رات کسی طرح ہم نے وہاں گزاری اور صبح ہوتے ہی اپنے گھر والوں کو بلایا اور یہ سارا معاملہ ان کے آگے دریافت کیا تو انہوں نے ہمارا ہاسٹل چینج کروا دیا۔ پتہ کرنے پر یہ معلوم ہوا کہ کچھ سال پہلے ایک لڑکی جو ہاسٹل کے اسی روم میں رہا کرتی تھی، اس کا کسی نے بہت ہی بے دردی سے قتل کر دیا تھا اور آج تک کسی کو خبر نہیں تھی کہ وہ قتل کس نے کیا تھا اور کیوں کیا تھا۔ اس کے بعد لوگوں کا ماننا ہے کہ اس ہاسٹل کا روم نمبر 208 ہانٹڈ ہے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری سٹوری، جو کہ واقعی میں بہت خوفناک تھی۔ تو گائز، اگر آپ کو سٹوری پسند آئی تو پلیز ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتا ہوں آپ سے اگلی سٹوری میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔